गवर्नर केपी अहमियत चाहता है, कोई उसे अहमियत नहीं देता। बिलावल भुट्टो ने गवर्नर से कहा, तुम वज़ीर आला को तंग करो, बयानात दो। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गन्नपुर कहते हैं, जब मैं थोड़ा प्रेशर देता हूँ तो वो कहता है ऊपर से दबाव है, ये पर्ची पर आया हुआ बंदा है, हर तरफ बंदर बांट है। सूबे में सियासी भर्तियाँ बहुत बड़ा बोझ है, गैर कानूनी भर्ती होने वालों को नौकरी से निकालूंगा। ओवर एम्प्लॉयमेंट से 10 अरब इजाफी खर्च हो रहे हैं। सूबे में शिकायत के अजाले के लिए चीफ मिनिस्टर पोर्टल मुतारिफ करा दिया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में पीटीआई ने दस्तावेजात जमा कराने के लिए मोहलत ले ली। इलेक्शन कमीशन ने समाअत 2 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। बैरिस्टर गौहर कहते हैं, जो दस्तावेजात देनी थी वो FIA के पास है। पीटीआई वाहिद जमात है जिसने शफाफ इंतखाबात कराए। उम्मीद है इस बार इलेक्शन कमीशन हमारा इलेक्शन मंजूर कर लेगा, मजीद रोड़े नहीं अटकाएगा। सिर्फ पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को टारगेट करना बदनीयती है। मुझे कोई शक नहीं है कि अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होगा। मौलाना फजल रहमान साहब की कंसेंसस के बगैर तो ये नामुमकिन है इस आईनी तरमीम को पास करे। वैसे तो हम 2006 से इंतजार कर रहे हैं कि हम ये आईनी तरमीम लेकर आए, इकट्ठों का और दिन हम इंतजार करें, तो इससे भी कोई हर्ज नहीं है। कोई शक नहीं, अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। मौलाना फजल रहमान से इत्तफाक राय के बगैर आईन तरामी मुमकिन नहीं। वो साथ मिल जाते हैं तो 2/3 अक्सरियत हासिल करने में आसानी होगी। जुडिशल रिफॉर्म्स मुल्क की ज़रूरत हैं, चाहते हैं पीटीआई का भी इनपुट शामिल हो। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, पीपल्स पार्टी के 20 से 25% तहफ़्फ़ुज़ात थे जो हुकूमत ने दूर किए। हुकूमती तरामी में था कि चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाज़मत 3 साल और उम्र की हद 67 साल होनी चाहिए। हमारी तजवीज़ थी जजेस की उम्र कम होनी चाहिए। हुकूमती तजावीज़ से लग रहा था कि किसी को आउट या इन रखने की कोशिश की जा रही है। बड़ी मज़मूम कोशिश हो रही है कि एक मुतबादल कोर्ट लाने की जिसमें ये अपने डाउट भरना चाहते हैं, जिनसे अपनी मर्जी के फैसले लेना चाहते हैं, ये भूल जाएं, ये कभी नहीं वकला होने देंगे। नाम निहाद आईनी तरामी मुस्तरद करते हैं। वकला मुतबादिल अदालत किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। कल नेशनल कन्वेंशन में वकला तहरीक का लाहा अमल पेश करेंगे। सीनियर वकील हामिद खान कहते हैं, पाकिस्तान की आईनी अदालत सिर्फ सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट के होते कोई और आईनी अदालत नहीं बन सकती। हम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को मजीद मजबूत देखना चाहते हैं। इसराइल का हिजबुल्लाह पर जदीद टेक्नोलॉजी से हमला। बैरूत और दीगर इलाकों में हिजबुल्लाह के ज़ेर इस्तेमाल पेजर बैक वक्त फटने से 9 अफराद जाँ बहक, 2500 से ज़ायद एहलकार जख्मी। ईरानी सफ़ीर भी जख्मियों में शामिल। रूसी मीडिया का कहना है पेजर धमाकों की मंजूरी इसराइली वज़ीर आज़म ने खुसूसी इजलास में दी थी। अमरीका ने हमलों से लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया। कहा, मालूमात इकट्ठी कर रहे हैं। बैनुल-अक़वामी बरादरी की जानिब से हमलों की शदीद मजम्मत। बरतानवी हुकूमत ने वाक़े को तशवीशनाक करार दे दिया। ईरान ने पेजर धमाकों को इसराइल की दहशत गर्दाना कार्रवाई करार दिया। हिजबुल्लाह सरबराह हसन नसरुल्लाह ने चंद माह कबल साथियों को स्मार्टफोन इस्तेमाल न करने की हिदायत की थी, जिसके बाद तमाम एहलकार और हामी पेजर डिवाइस इस्तेमाल कर रहे थे। मकबूजा जम्मू कश्मीर की असम्बली के नाम निहाद इंतखाबात। पहले मरहले में 24 हलकों में पोलिंग जारी। कश्मीरियों ने इलेक्शन का बायकॉट कर दिया। जमात इस्लामी मकबूजा जम्मू कश्मीर का कहना है, नाम निहाद पैनल BJP और RSS के कहने पर ड्रामा कर रहा है। जमात इस्लामी नाम निहाद इंतखाबी अमल का हिस्सा नहीं। मकबूजा वादी में ढोंग इंतखाबात के खिलाफ आज़ाद कश्मीर में मुजाहरे। मुजफ्फराबाद, मीरपुर और बिम्बर में रैली। मुजाहिरीन ने भारत के खिलाफ नारे लगाए। साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडियाला मोहम्मद अकरम की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच का पुलिस की नाकिस तफ्तीश पर बरहमी का इजहार। 30 सितंबर को सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी दिफा से जवाब तलब कर लिया। वज़ीर आला पंजाब के 14 रुपये फी यूनिट रिलीफ से 3 फेज मीटर वाले महरूम। रिलीफ सिर्फ सिंगल फेज मीटर पर दिया जा सका। वज़ीर आला मरीम नवाज ने तमाम सारिफिन के लिए रिलीफ का ऐलान किया था। वजारत ने यह सहूलत सिंगल फेज मीटर तक महदूद रखी। सिंगल फेज वाले 6 लाख सारिफिन को रिलीफ दिया गया।
نیپرا اور اوگرا میں ماہرین کے بجائے رشتہ داروں کو بھرتی کیا جاتا ہے. نیپرا اور اوگرا جیسے بڑے ریگولیٹر غلط بنوائے گئے. سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا سیمینار سے خطاب. کہا عوام کو مساوی حقوق نہیں مل رہے. سولر پینل پر ٹیکس لگانے سے مقامی انڈسٹری کو مشکل پیش آ رہی ہے. Pakistan has been a long-term partner of ours, and I think what this action shows is that there continue to be places where we have disagreement. The United States is committed to strengthening the international non-proliferation regime by taking action against networks supporting activities of proliferation concern. We have been clear and consistent about our concerns with Pakistan's ballistic missile program for many years. پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام کی حمایت سے انکار ہماری دیرینہ پالیسی ہے. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کا کہنا ہے کئی سال سے پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام کے بارے میں خدشات کے بارے میں واضح رہے ہیں. قومی سلامتی کے لیے پابندیوں اور دیگر اقدامات کا استعمال جاری رکھیں گے. شراکت داری کے باوجود جہاں اختلافات ہوں گے وہاں کارروائی کریں گے. روس کے نائب وزیر اعظم آج 2 روزہ دورے پر پاکستان آئیں گے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے روسی نائب وزیر اعظم صدر آصف علی زرداری وزیر اعظم شہباز شریف اور نائب وزیر اعظم سے ملاقاتیں کریں گے. پاکستان اور روس کے درمیان دوستی اور اعتماد پر مبنی خوشگوار تعلقات ہیں. رواں سال چکن گنیا کے 140 PCR کیسز مثبت آئے. سندھ میں تاحال منکی پاکس کا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا. وزیر صحت عذرا پیچوہو کہتی ہیں اسٹے آرڈر ختم ہونے کے بعد دوبارہ ہائرنگ کر رہے ہیں. مرکزی اسپتالوں کی ایمرجنسی کو اپ گریڈ کر رہے ہیں. سول اسپتال کے لیے ماسٹر پلان بنا ہوا ہے. کراچی اور گرد و نواح کی ڈسپنسریز میں لیڈی ڈاکٹرز تعینات کر رہے ہیں. اسپتالوں کے عملے کو بایو میٹرک کرنے جا رہے ہیں. ٹیچنگ اسپتالوں میں سیمولیشن لیبز بنا رہے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی جعلی ویڈیو کا کیس. لاہور ہائی کورٹ کا FIA کی رپورٹ پر عدم اعتماد کا اظہار. DG FIA کو طلب کر لیا. چیف جسٹس نے ریمارکس کیے کمپرومائز سسٹم نہیں چلے گا. رپورٹ بتاتی ہے کہ آپ کے لوگ ان عہدوں کے اہل نہیں. آپ راہداری ریمانڈ مانگ رہے تھے لیکن ملزم حیدر کو گرفتار ہی نہیں کیا. وفاقی حکومت کے وکیل نے کہا گرفتار کرنے گئے تو SHO مٹا نے بتایا ملزم کی ضمانت ہو چکی. اس نے لاہور کی سیشن کورٹ سے عبوری ضمانت کرا لی ہے. چیف جسٹس نے کہا آپ لوگ اتنے سادہ ہیں. پولیس نے بتایا ضمانت ہوئی تو آپ نے مان لیا. عدالت نے سماعت 23 ستمبر تک ملتوی کر دی. بانی PTI کے سابق سیکیورٹی چیف عمر سلطان گھر پہنچ گئے. وکیل فیاض کندوال نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا. کہا FIR درج ہو چکی آزادانہ تحقیقات چاہتے ہیں. چیف جسٹس عامر فاروق نے آزادانہ تحقیقات کی ہدایت کرتے ہوئے درخواست نپٹا دی. چیمپئنز ون ڈے کپ میں محمد رضوان کی ٹیم مارکوز اور سعود شکیل کی ڈولفنز کا مقابلہ. مارکوز کی بیٹنگ جاری. مارکوز کی ٹیم 2 میچ جیت کر ٹاپ پر موجود. ڈولفنز کو ایونٹ میں اب بھی پہلی کامیابی کا انتظار. ایونٹ کے تمام میچز پاکستان کے پہلے HD اسپورٹس چینل A اسپورٹس پر براہ راست نشر کیے جا رہے ہیں. اور انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا وفد نیشنل اسٹیڈیم کراچی پہنچ گیا. وہ اپنے اسٹیڈیم میں جاری تعمیراتی کام اور دیگر مقامات کا جائزہ لیا. PCB کے نمائندوں کی جانب سے ICC وفد کو بریفنگ دی گئی.